बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, TLP तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद हुसैन रिजवी होते थे। उनकी वफात के बाद उनके बेटे साद हुसैन रिजवी जो है वो उसकी क़यादत कर रहे थे। अब हुकूमत ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। इमरान खान ने कैसे साद रिजवी को धोखा दिया, तहरीक-ए-लब्बैक को धोखा दिया। एक मुआहिदा हुआ था इनके साथ और ये मुआहिदा था कि अप्रैल में उस पर अमल दरामद हो जाएगा, लेकिन आज जब साद हुसैन रिजवी एक जनाजे से वापस आ रहे थे तो उन्हें सिक्योरिटी फोर्सेस ने गिरफ्तार कर लिया। बहुत दिलचस्प मालूमात है, क्या उन पर इल्जामात हैं और क्यों उन्हें गिरफ्तार किया गया और उनके साथ क्या होने वाला है, सारी मालूमात मैं आप दोस्तों के सामने रखने वाला हूं। बहुत अहम वीडियो है। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन है वो क्लिक कर लीजिए ताकि आप दोस्त बाखबर रहें। दोस्तों, मामला ये है कि पिछले साल आपको याद होगा नवंबर में साद हुसैन रिजवी जब हयात थे वो इस्लामाबाद डी चौक आए थे और उन्होंने चंद मुतालबात थे जो इस हुकूमत के सामने रखे थे। इस हुकूमत ने मुआहिदा किया था, एक तहरीरी मुआहिदा किया था और अपने इस चैनल में मैं आपको मुतअद्दिद बार बता चुका था कि ये हुकूमत उस पर अमल दरामद नहीं करेगी और अब वही हो रहा है, वही कुछ हो रहा है। इस हुकूमत ने यह सोचा था कि तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद हुसैन रिजवी अब नहीं रहे तो शायद तहरीक-ए-लब्बैक की वो कुव्वत जो है वो सामने नहीं आएगी, लेकिन जो साद हुसैन रिजवी है, जिस तरह उन्होंने क़यादत की, अब ये लगता है कि इस हुकूमत के लिए वो भी ख़तरा बनकर सामने आए हैं। इसलिए आज जब वो एक जनाजे में गए थे, वहाँ पे उन्होंने जनाजा पढ़ाना था, उनकी वापसी जब हो रही थी तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अचानक उन्हें ये गिरफ्तार क्यों किया गया, क्या वजह बनी कि अचानक जो है वो इस हुकूमत ने सिक्योरिटी फोर्सेस को बुलाया और कहा कि जी साद हुसैन रिजवी को गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि साद हुसैन रिजवी जो है वो अमन व अमान खराब कर सकता है, नुक्से अमन का खतरा है साद हुसैन रिजवी को अगर गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। मामला ये है कि साद हुसैन रिजवी ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें ऐलान किया था कि इस हुकूमत ने जो हमारे साथ मुआहिदा किया है तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान के साथ, और इमरान खान ने, आपको याद होगा, बाकायदा ऐलान किया था टीवी पे आके, ARY के साबिर शाकिर साहब है, उन्हें इंटरव्यू दिया था। उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि 20 अप्रैल तक इस मुआहिदे पर अमल दरामद हो जाएगा। लेकिन जो साद हुसैन रिजवी और तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान की क़यादत है उसने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें ऐलान किया अगर ये हुकूमत 20 अप्रैल तक उस मुआहिदे पर अमल दरामद नहीं करती तो जो तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान है वो इस्लामाबाद की जानिब रुख करेंगे और वहाँ पर लॉन्ग मार्च किया जाएगा और वहां पर जाके धरना दिया जाएगा। लेकिन दिलचस्प बात यह है उस मुआहिदे में क्या कुछ था। ये जो मुआहिदा हुआ था ये पिछले साल नवंबर 2020 में साद हुसैन रिजवी साहब के साथ हुआ था और इस मुआहिदे में ये तय हुआ था कि जो फ्रांस का सफ़ीर है, क्योंकि नामूस रिसालत के हवाले से गुस्ताखी की गई थी, कार्टून बनाए गए थे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो मुतालबा ये था तहरीक-ए-लब्बैक का कि फ्रांस के सफ़ीर को बेदखल किया जाए, अपना सफ़ीर जो है पाकिस्तान का वो फ्रांस में तैनात ना किया जाए और साथ साथ जो फ्रांस के मसनूआत हैं उनका सरकारी सतह पर बाइकॉट का ऐलान किया जाए। लेकिन तमाम ये जो नुकात थे मुआहिदे के, इन पर अमल दरामद नहीं हुआ। इन पर जो अमल दरामद होना था वो फरवरी 2021 में होना था, लेकिन इस हुकूमत ने तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान से मोहल्लत मांगी और कहा कि हम एक करारदाद की सूरत इस सारे मुआहिदे को लेकर जाएंगे असम्बली में और वहाँ पर एक करारदाद पास करेंगे और आपके जो मुतालबात हैं उनको तस्लीम किया जाएगा। जब तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान की क़यादत ने हुकूमत से कहा, जो कि मुज़ाकराती कमेटी थी जिसमें जो मजहबी उमूर के वज़ीर हैं पीर कादरी साहब वो भी मौजूद थे, उन्होंने जब उनसे तहरीक-ए-लब्बैक के लोगों ने कहा कि हमें आपकी बात पर यकीन नहीं है क्योंकि पहले भी आप हमें धोखा दे चुके हैं, तो फिर जो पीर कादरी साहब हैं उन्होंने यकीन दहानी कराई तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान की क़यादत को कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस मुआहिदे का ऐलान करेंगे और कहेंगे कि 20 अप्रैल तक इस पर अमल दरामद होगा। फिर उसी तरह हुआ, इमरान खान ने ऐलान किया, लेकिन आज अप्रैल आ गया है और अप्रैल की 20 तारीख बहुत करीब है, लेकिन इस जो मुआहिदा था इस पर अमल दरामद नहीं हुआ और पंजाब हुकूमत को इस्लामाबाद से ये डायरेक्शंस दी गई कि साद हुसैन रिजवी को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि 20 तारीख को बहुत बड़ा मजमुआ है जो तहरीक-ए-लब्बैक पाकिस्तान का इकट्ठा हो सकता है और फिर वहाँ से वो इस्लामाबाद का रुख कर सकता है, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान किया गया था कि 20 तारीख को यानी 20 अप्रैल की रात को 12 बजे जो साद हुसैन रिजवी साहब का मज़ार है वहाँ पर तमाम तहरीक-ए-लब्बैक के कारकुनान इकट्ठे होंगे
اور 21 تاریخ جیسے 21 تاریخ شروع ہوگی رات کے 12 بجیں گے تو یہ تمام لوگ اسلام آباد کی جانب مارچ شروع کریں گے۔ تو حکومت کو یہ خطرہ تھا کہ شاید نقص امن کا خطرہ ہو سکتا ہے یا پھر حکومت کے لیے خطرات آ سکتے ہیں، کیونکہ پچھلے سال جب تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان اور خادم رضوی صاحب اسلام آباد آئے تھے تو آپ کو یاد ہے حکومت کے کیا حالات ہو گئے تھے، باقاعدہ ان کو معاہدہ کرنا پڑا تھا۔ اور اسی طرح کا معاملہ ہوا تھا جب نون لیگ کی حکومت 2017 میں تھی، اس وقت بھی معاہدہ کیا گیا تھا۔ اس وقت تو باقاعدہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک کیس چلا تھا اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ایک فیصلہ بھی آیا تھا جس میں بتایا گیا تھا کہ کس طرح تحریک لبیک کو اسلام آباد لے کر آیا گیا تھا۔ یہاں پہ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان 22 کروڑ عوام کا وزیر اعظم عمران خان، اس نے اپنی زبان سے اعلان کیا تھا کہ اس معاہدے پر اعلان ہوگا، عمل درآمد ہوگا، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ کیوں عمران خان نے تحریک لبیک پاکستان کو دھوکہ دیا؟ اہم بات یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو وعدے کرتے ہیں آج تک ایک وعدے پر بھی عمل درآمد نہیں ہوا، اور آپ دیکھتے ہیں جب الیکشن سے پہلے ان کے وعدے تھے، اب وہ مختلف ہیلے بہانے تراشتے ہیں اور باقاعدہ مختلف جواز دیتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے یہ حکومت دوبارہ تحریک لبیک پاکستان کو یقین دہانی کروائے گی، سعد حسین رضوی کو یقین دہانی کروائی جائے گی کہ آپ کے ساتھ جو معاہدہ ہے اس پر عمل درآمد ہوگا۔ اور اب جو یہ حکومت پلاننگ کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے کہ ایک قرارداد کی صورت میں لے کر آیا جائے اس کو اسمبلی میں، اور پھر جب وہ قرارداد منظور نہ ہو تو پھر یہ بہانہ بنایا جائے، دیکھیے بہت سارے لوگ ہیں اس سے متفق نہیں ہو رہے، یا پھر وہ قرارداد منظور ہو جائے تو کوئی اور بہانہ بنایا جائے، کیونکہ حکومت پاکستان اب یہ جو حلقے ہیں حکومت کے وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ بین الاقوامی سطح پر یہ نہیں برداشت کیا جا سکتا کہ ایک سفیر کو، فرانس کے سفیر کو ملک سے بے دخل کر دیا جائے، کیونکہ ان حالات میں بین الاقوامی دنیا میں یہ بڑی بڑی ہیڈ لائنز بنیں گی، جو پاکستان ہے اس کے حوالے سے بات چیت ہوگی۔ تو آپ اندازہ لگا لیجئے جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت ہے، اور باقاعدہ وہ پروپیگنڈا کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، اگر محبت ہوتی تو اب اس جو معاہدہ ہے اس پر کب کا عمل درآمد ہو چکا ہوتا۔ لیکن یہ اپنے جو فالوورز ہیں ان کا دل بہلانے کے لیے، ان کو منانے کے لیے، ان کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے سارے ڈرامے کیے جاتے ہیں، لیکن اب تک اس معاہدے پر عمل درآمد نہیں ہوا ہے۔ لاہور کی مختلف جو سڑکیں ہیں وہ جیم ہو چکی ہے، مختلف جو شاہراہیں ان کو بند کیا جا چکا ہے احتجاجی طور پہ، اور تحریک لبیک پاکستان کے جو رہنما ہیں ان کے بیانات سامنے آئے کہ جو کارکنان جہاں جہاں پہ موجود ہیں وہ وہاں پر دھرنا دیں اور روڈز کو بلاک کر دیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو سربراہ ہیں سعد حسین رضوی، ان پر کوئی ایف آئی آر نہیں ہوئی، لیکن ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ایم پی او کے تحت، مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت ان کو گرفتار کیا جائے گا، ان کو زیر حراست رکھا جائے گا، ان کو نظر بند رکھا جائے گا، تاکہ یہ پیغام دیا جا سکے تحریک لبیک کارکنان کو کہ دیکھیے اگر آپ کے سربراہ کے ساتھ ہو سکتا ہے تو آپ کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہو سکتا ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے یہ سب کچھ کیا گیا اور اسلام آباد حکومت کی یہ ڈائریکشن کے بعد یہ سارا معاملات ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے۔ ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کر لیجئے تاکہ آپ دوستوں کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے، معلومات ملتی رہے۔ مجھے اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔